आदाब। आइए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला एतमाद के साथ। सबसे पहले अहम सुर्खियों को पेश कर रहे हैं दारुस्सलाम कोऑपरेटिव अर्बन बैंक लिमिटेड। इंतखाबी रैलियों पर 22 जनवरी तक पाबंदी। कोविड सूरत हाल के पेश नज़र इलेक्शन कमीशन का फैसला, इंडोर मीटिंग्स की मशरूत इजाज़त। तेलंगाना में तालीमी इदारों की तातीलात में तोसी पर गौर। कोविड मामलात में इजाफे के पेश नज़र हिकमत अमली, इतवार को ऐलान मुतवक्को। हैदराबाद में मौसमी अमराज की वबा उरूज पर। और टेस्ट टीम की क़यादत से मुस्तफ़ी हो जाने विराट कोहली का ऐलान। अब खबरें तफसील से। खबरों के पेश करता है ओवैसी ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल्स। मुल्क भर में कोविड केसों में इजाफे के दरमियान इलेक्शन कमीशन ने हफ्ते को 5 इंतखाबी रियासतों में फिजिकल रैलियों और रोड शोज पर पाबंदी 22 जनवरी तक बढ़ा दी है। ताहम इंतखाबी कमीशन ने सियासी जमातों को राहत देते हुए ज़्यादा से ज़्यादा 300 अफराद या हॉल की गुंजाइश के 50% के साथ इंडोर मीटिंग्स की इजाज़त दी है। इस तरह के इजलास रियासती डिज़ास्टर मैनेजमेंट अहदेदारों की जानिब से सराहत करदा हद के मुताबिक भी हो सकते हैं। कमीशन ने सियासी जमातों को हिदायत दी है कि वो कोविड से मुताल्लिक़ रहनुमा हिदायत और इंतखाबी ज़ाब्ते अखलाक पर अमल करें। पैनल ने रियासत और ज़िला अहदेदारों को इस बात को यकीनी बनाने की भी हिदायत दी कि इंतखाबी ज़ाब्ता और कोविड कंट्रोल से मुताल्लिक़ हिदायत पर अमल आवरी को यकीनी बनाया जाए। यूपी असम्बली इंतखाबात के लिए 107 उम्मीदवारों की पहली फहरिस्त जारी करते हुए बीजेपी ने हफ्ते को चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ को गोरखपुर अर्बन नशिस्त से उतारा है, जबकि उनके नायब केशव प्रसाद मौर्य को शाम्बी के सेराथो से उम्मीदवार होंगे। 44 उम्मीदवारों का ताल्लुक दीगर पसमानदा तबक़ात से है, जबकि दीगर उम्मीदवारों का ताल्लुक दर्ज फ़हरिस्त ज़ातों से है। मरकज़ी वज़ीर धर्मेंद्र प्रधान ने सहाफ़ियों को बताया कि इस फ़हरिस्त में 63 अरकान असम्बली शामिल हैं, जबकि 32 मौजूदा अरकान असम्बली दूसरों के लिए राह हमवार की है। सुप्रीम कोर्ट की इजाज़त मिलने के बाद धर्म संसद केस के दरख्वास्त गुजार ने अलीगढ़, ऊना और हरिद्वार के ज़िला मजिस्ट्रेट्स को एक ख़त लिखते हुए कहा कि आने वाली धर्म संसदों में नफ़रत पर मबनी तकारीर को रोका जाए। ये बात एक ऐसे वक्त कही गई है जब सुप्रीम कोर्ट में हाल ही में होने वाली धर्म संसद ने मुसलमानों की खिलाफ तकारीर और उनके कत्लेआम के लिए उकसाने के बारे में शिकायत पर सख्त समाअत हो रही है। सुप्रीम कोर्ट ने इस सिलसिले में कई नोटिसें जारी की हैं। दरख्वास्त गुजार ने कहा है कि अगर इस तरह के वाक़यात को रोका नहीं गया तो मुल्क के इत्तेहाद और सलामती को और लॉ एंड आर्डर को संगीन खतरा पैदा हो जाएगा और इससे लाखों मुसलमानों की जानें भी खतरे में पड़ सकती हैं। हुकूमत तेलंगाना तालीमी इदारों की तातीलात में मज़ीद तोसी पर गौर कर रही है। इस सिलसिले में महकमे सेहत के अहदेदारों ने भी हुकूमत को तालीमी इदारों को मज़ीद चंद दिन तक बंद रखने का मशवरा दिया है। तेलंगाना में गुज़िश्ता चंद दिन से कोविड के बढ़ते मामलात के पेश नज़र हुकूमत ने तालीमी इदारों के लिए 8 जनवरी से 16 जनवरी तक तातीलात का ऐलान किया था। महकमे तालीम के अहदेदारों ने बताया कि इतवार 16 जनवरी को हुकूमत की जानिब से तातीलात में तोसी से मुताल्लिक़ क़तई फ़ैसले का इम्कान है। ज़राए के मुताबिक 31 जनवरी तक तालीमी इदारों के लिए तातीलात का ऐलान करते हुए दोबारा ऑनलाइन क्लासेस शुरू करने की भी तजवीज़ ज़ेर गौर है। हैदराबाद के इलाके बेगमपेट में हफ्ते को सुबह उस वक्त कुछ देर के लिए कशीदगी देखी गई जब रियासत के मुख्तलिफ इलाकों से ताल्लुक़ रखने वाले सरकारी असातिज़ा ने चीफ मिनिस्टर की सरकारी रिहाइशगाह प्रगति भवन के सामने एहतजाज करते हुए अंदर दाखिल होने की कोशिश की, जिसे पुलिस ने नाकाम बना दिया। इस मौके पर असातिज़ा और पुलिस अहदेदारों के दरमियान लफ्ज़ी बहस व तकरार भी हुई। ताहम पुलिस ने एहतजाजी असातिज़ा को हिरासत में लेते हुए उन्हें पुलिस स्टेशन मुंतकिल कर दिया। गवर्नर तेलंगाना डॉक्टर तमिलिसाई सौंदरराजन ने हैदराबाद में वाक़ राजभवन में संक्रांति त्यौहार में हिस्सा लिया। गवर्नर ने अपने अरकान ख़ानदान के साथ संक्रांति त्यौहार मनाया।
انہوں نے اس موقع پر راج بھون کے اسٹاف کے ساتھ ساتھ دیگر کو بھی جنوبی ہند میں اہم مانے جانے والے سنکرانتی تہوار کی مبارکباد پیش کی اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ اس موقع پر میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے گورنر نے تلنگانہ کے عوام بالخصوص کسانوں کو سنکرانتی کی مبارکباد دی اور امید ظاہر کی کہ فطرت ہمارا تحفظ کرے گی۔ موسمی تبدیلی کے اثرات، صاف صفائی کے ناقص انتظامات اور کورونا کی امکانی تیسری لہر کے درمیان حیدرآباد شہر ان دنوں موسمی امراض کی لپیٹ میں ہے، جہاں ہر گھر میں 1 یا 2 افراد ان وبائی امراض کے شکار ہیں۔ ان میں سردی، کھانسی، بخار، سر درد، بدن درد کی شکایات عام ہیں۔ لوگ ان وبائی امراض سے خود کو محفوظ رکھنے کے لیے گھروں میں بھی ماسک کا استعمال کر رہے ہیں۔ ان وبائی امراض کے شکار افراد کی بڑی تعداد سرکاری اور خانگی دواخانوں سے رجوع ہو رہی ہے۔ صبح کی اولین ساعتوں سے ہی مریض دواخانوں سے رجوع ہو رہے ہیں۔ مریضوں نے سرکاری دواخانوں میں ڈاکٹرز کی تعداد اور کاؤنٹرز میں کمی کی شکایت کرتے ہوئے ان کی تعداد میں مزید اضافے کا مطالبہ کیا ہے۔ ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ موسمی امراض سے خاص طور پر چھوٹے بچوں اور حاملہ خواتین کو محفوظ رکھنے کی ضرورت ہے، اس کے لیے ان پر خاص توجہ دی جانی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ موسمی حالات اور درجہ حرارت میں تبدیلی کے نتیجے میں ایسے امراض کے وائرس سرگرم ہو جاتے ہیں۔ یہ امراض ایک دوسرے سے پھیلتے ہیں۔ ڈاکٹرز کے مطابق کسی کو بھی 3 دن تک بخار، بدن درد کم نہ ہونے پر فوری طور پر دواخانے سے رجوع ہونا چاہیے۔ سنکرانتی کے موقع پر چین کے مانجے نے ایک شخص کی جان لے لی۔ اطلاعات کے مطابق منچریال ضلع مستقر پر وسنت بھیمیا نامی ایک شخص لکشٹی پیٹ کی طرف ٹی وی ایس ایکسل گاڑی پر جا رہا تھا کہ پرانا منچریال کے برج پر بعض افراد پتنگ بازی میں مصروف تھے۔ اس دوران وسنت کے گلے کو چینی مانجے نے کاٹ دیا، جس کے باعث وہ فوت ہو گیا۔ وراٹ کوہلی نے ہفتے کو ایک دھماکہ دار اعلان کرتے ہوئے ٹیسٹ کپتانی چھوڑ دی ہے۔ جنوبی افریقہ کے خلاف سیریز میں غیر متوقع ہار کے بعد انہوں نے یہ اعلان کیا ہے۔ کوہلی کو سال 2014 میں ٹیسٹ کپتان مقرر کیا گیا تھا، جب ایم ایس دھونی نے آسٹریلیا کے خلاف رواں سیریز کے درمیان میں استعفیٰ دے دیا تھا۔ کوہلی نے ٹویٹر پر ایک بیان میں لکھا کہ کسی نہ کسی مرحلے پر ہر چیز کو ختم ہونا ہے۔ جہاں تک ٹیسٹ کپتان کی حیثیت سے میرا تعلق ہے، اب یہ وقت آ گیا ہے۔ اس سفر کے دوران کئی اتار چڑھاؤ آئے، لیکن کبھی کوششوں اور اعتماد کی کمی نہیں رہی۔ آخر میں سرخیوں پر دوبارہ ایک نظر۔ انتخابی ریالیوں پر 22 جنوری تک پابندی۔ کووڈ صورتحال کے پیش نظر الیکشن کمیشن کا فیصلہ، انڈور میٹنگز کی مشروط اجازت۔ تلنگانہ میں تعلیمی اداروں کی تعطیلات میں توسیع پر غور۔ کووڈ معاملات میں اضافے کے پیش نظر حکمت عملی، اتوار کو ہوگا قطعی اعلان۔ حیدرآباد میں موسمی امراض کی وبا عروج پر اور ٹیسٹ ٹیم کی قیادت سے مستعفی ہو جانے وراٹ کوہلی کا اعلان۔ یہ تھی اعتماد کی خبریں۔ مزید خبروں کے لیے اعتماد کی ویب سائٹ ملاحظہ کی جا سکتی ہے۔ ملک و دنیا بھر کی تازہ خبروں کے لیے اعتماد کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل بٹن دبانے کے علاوہ شیئر کریں۔